अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकास। आप देख रहे हैं सखीजा टीवी। जैसे कि आप लोग जानते हैं, हर नेशन के पास खुद की एक आर्मी होती है और उस आर्मी से सबसे ज़्यादा बेस्ट ट्रेंड सोल्जर को सिलेक्ट करके एक स्पेशल फोर्स बनाई जाती है। किसी भी मुल्क की स्पेशल फोर्स यूनिट उस मुल्क की सबसे ज़्यादा ट्रेंड फोर्स मानी जाती है, जो कि मेनली सीक्रेट मिशंस को अंजाम देने के लिए बनाई जाती है। इन्हें इस तरह ट्रेन किया जाता है कि वो हर तरह की सिचुएशंस में अपना काम पूरा कर सके। दुनिया की सभी बड़ी कंट्रीज़ के पास अपनी एक स्पेशल फोर्स यूनिट होती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दुनिया में मौजूद 10 बेस्ट स्पेशल फोर्सेस के बारे में। नंबर 10, जीएसजी जर्मनी। जीएसजी 9 जर्मनी की काउंटर टेररिज्म और जर्मन फेडरल पुलिस की खुसूसी ऑपरेशन यूनिट है। इस यूनिट को 1973 में समर ओलंपिक गेम्स के दौरान जर्मनी के शहर म्यूनिच में अगवा किए गए 11 इसराइली एथलीट को कामयाबी से रिहा करने के लिए जर्मन पुलिस की मिसमैनेजमेंट के बाद कायम किया गया था। ये फोर्स ज़्यादातर किडनैपिंग, टेररिज्म और एक्सटॉर्शन जैसे मामला के लिए बनाई गई है। इसके अलावा इस यूनिट को मकामात के महफूज बनाने, फरार कैदियों का सुराग लगाने और बाद औक़ात स्नाइपर ऑपरेशन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। 1972 से अब तक जीएसजी 9 ने 1500 से ज़ायद मिशन कामयाबी के साथ मुकम्मल किए हैं। नंबर 9, डेल्टा फोर्स। फर्स्ट स्पेशल फोर्स ऑपरेशनल डिटैचमेंट डेल्टा या डेल्टा फोर्स भी कहा जाता है। इस फोर्स को अमेरिका में 1997 में टेररिस्ट अटैक के बाद कायम किया गया था। ये अमेरिका की बेहतरीन और खुफिया फोर्सेस में से एक है। इसे ब्रिटिश की एसएएस एयर सर्विस रेजिमेंट के बाद मॉडल बनाया गया था। डेल्टा फोर्स का बुनियादी काम टेररिज्म, डायरेक्ट एक्शन और कौमी मुदाखलत को रोकना है। हालांकि यह इंतहाई ट्रेंड ग्रुप है जो फरार कैदियों का सुराग लगाने समेत कई मुतअद्दिद अक़साम की खुफिया मिशंस को अंजाम देने की अहलियत रखते हैं। नंबर 8, एसएसजी पाकिस्तान। पाकिस्तान में स्पेशल सर्विसेज ग्रुप कमांडोज को अनोखी हेडगियर की वजह से ब्लैक स्ट्रोक के नाम से भी जाना जाता है। ये पाक फौज की एक स्पेशल ऑपरेशन फोर्स है। ये यूनिट 1956 में बनाई गई थी। ये अमेरिका फ़ौज की स्पेशल फोर्सेस और बरतानवी फ़ौज की एसएएस से बिल्कुल मुमासलत रखती है। इनकी ट्रेनिंग में 12 घंटे में 36 मील का सफ़र और 50 मिनट में 5 मिनट की दूरी मुकम्मल गियर्स के साथ शामिल है। एसएसजी को अपनी हिम्मत और बहादुरी की वजह से दुनिया की एक बेहतरीन स्पेशल फोर्स माना जाता है। रूसी सदर ने एक बार कहा था कि अगर इसके पास पाकिस्तानी फ़ौज और रूसी हथियार होते तो वो पूरी दुनिया को फतेह कर सकता है। एसएसजी को इन मखसूस मिशंस के लिए तैयार किया गया है, जिसमें गैर मुतनाज़ा जंग, खुसूसी ऑपरेशन, टेररिज्म का फैलाव, गैर रवायती जंग और गैर मुल्की दाखिले जैसे मुतहद ऑपरेशन के लिए ट्रेंड किया गया है। एसएसजी की एक काबिल ज़िक्र ऑपरेशन जिसमें एसएसजी कमांडोज ने अगवा किए गए बच्चों को महज 20 सेकंड के अंदर बिना किसी नुकसान के दहशतगर्दों से बचा लिया था। एसएसजी कमांडोज ने सिर्फ कुछ सेकंड में 3 दहशतगर्दों को मौत की नींद सुला दिया था। नंबर 7, यूओई स्पेशल ऑपरेशन यूनिट। स्पेन की ये स्पेशल फोर्स दुनिया की एक और बेस्ट स्पेशल फोर्स यूनिट है। यूओई या नेवल स्पेशल वारफेयर फोर्स तवील अरसे से यूरोप की सबसे मोस्ट रेस्पेक्टेड और डेंजरस फोर्स में शामिल किया जाता है। यह यूनिट समंदरी, साहली और मुल्क के अंदरूनी मामलात में स्पेशल ऑपरेशन की जिम्मेदारी संभालता है। ये 1952 में वॉलंटियर एम्फीबियस क्लाइंबिंग कंपनी यूनिट के तौर पर कायम किया गया था। इसके बाद से ये एक एलाइट फाइटिंग फोर्स बन गया। नंबर 6, अल्फ़ा ग्रुप रशिया। अल्फ़ा ग्रुप दुनिया की बेहतरीन स्पेशल फोर्स यूनिट में से एक है। एंटी टेररिज्म की इस एलाइट फोर्स को सोवियत के केजीबी ने 1970 की दिहाई में अफगानिस्तान पर हमले के दौरान बनाया गया था। ये अपने बेरहमाना इंतकाम और मुखालिफ को शिकस्त देने के लिए जाने जाते हैं। इनके अनोखी स्ट्रेटजीज की वजह से इस यूनिट को स्पेट्स ग्रुप एब के नाम से भी जाना जाता है। अल्फ़ा ग्रुप ख़ास तौर पर पैरामिलिट्री ऑपरेशन और खुफिया ऑपरेशन के लिए मकामी और बैनुल अक़वामी सतह पर काम करता है। नंबर 5, जीआईजीएन फ्रांस। जिबूती में स्कूल के बच्चों को बाजियाब कराने से लेकर बोस्निया की जंगी मुजरमों को पकड़ने तक ये जानलेवा फोर्स मशहूर है।
اس فورس نے 1972 کے میونچ اولمپکس کے دہشت گردوں کو ختم کرنے کے بعد سے انہیں دنیا کی ڈیڈلیسٹ گروپ کے طور پر بھی مانا جاتا ہے۔ ان کی ٹریننگ بہت سخت ہوتی ہے، جو کچھ فوجی ہی یہ ٹریننگ کمپلیٹ کر پاتے ہیں۔ GIGN کو قوم اور اس کے عوام کے لیے کسی بھی خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ یہ یونٹ 200 مضبوط فوجی دستے پر مشتمل ہے اور ان کے چہروں کا فوٹو نکالنا یا فوٹو پبلش کرنا فرانسیسی قانون کے خلاف ہے۔ GIGN کی تاریخ کی ایک انتہائی بہادرانہ کارروائی جو 1979 میں انتہا پسند باغیوں نے سعود ایوان کو ختم کرنے کے لیے مکہ مکرمہ مسجد الحرام پر قبضہ کر لیا تھا۔ GIGN نے سعودی افواج کو جوائن کیا، لیکن غیر مسلم ہونے کی وجہ سے اس مقدس شہر میں داخلے کی پابندی کے سبب GIGN کے 3 کمانڈوز کی ایک ٹیم نے اسلام قبول کیا اور مسجد کو قبضے سے چھڑانے کا منصوبہ بنانے میں سعودی افواج کی مدد کی۔ نمبر 4، سیرت متکال۔ اسرائیل کی سیرت متکال دنیا کی ایک اور بیسٹ اسپیشل فورس ہے۔ اس کا بنیادی مقصد انٹیلیجنس اکٹھا کرنا ہے۔ اس یونٹ کو ٹیررزم اور اسرائیل کی سرحدوں کو سیکیور رکھنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ برٹش آرمی کے SAS کے بعد دنیا کی سب سے ایلائٹ فورس کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس فورس کی ٹریننگ بہت سخت ہونے کی وجہ سے صرف مضبوط ترین افراد ہی سلیکٹ کیے جاتے ہیں۔ سیرت متکال US ڈیلٹا فورس اور برطانیہ کی SAS کے برابر ہے۔ نمبر 3، SAS یونائٹڈ کنگڈم۔ برٹش اسپیشل ایئر سروس دنیا کی بہترین تربیت یافتہ سب سے زیادہ ایلیٹ اسپیشل فورس ہے۔ SAS کو 1941 میں ورلڈ وار 2 کے دوران بنایا گیا تھا۔ یہ یونٹ پوری دنیا میں اسپیشل فورس کے ماڈل کے طور پر خدمات انجام دیتی ہے۔ اس کی اصطلاح 1947 میں ٹیریٹوریل آرمی کے ایک حصے کے طور پر کی گئی تھی اور اس کا نام 1st بیٹیلین SAS ریجمنٹ تھا۔ 1980 میں لندن میں ایرانی ایمبیسی پر حملے کے دوران کامیاب آپریشن کر کے یرغمالیوں کو بنا کسی نقصان کے بازیاب کروانے کے بعد باقاعدہ آرمی 22 SAS کے طور پر شامل کیا گیا۔ اس یونٹ کی سلیکشن ایک انتہائی تکلیف دہ فوجی ٹریننگ کورس میں سے ایک ہے، جس میں 90% سے زیادہ فوجی ناکام ہو جاتے ہیں۔ سلیکٹڈ ایجنٹوں کو تقریباً 6 ماہ تک بیریکون بیکونز، ایلن ویلی اور بیلیز کے جنگل میں فزیکل اسٹرینتھ، ول پاور اور برداشت کی شدید امتحانوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ نمبر 2، اسپیشل بوٹ سروس UK۔ برطانیہ کی بوٹ اسپیشل سروس امریکی نیوی سیلز کے برابر ہے۔ SPS دنیا کی دوسری بہترین اسپیشل فورس ہے۔ اسے دوسری جنگ عظیم میں بنایا گیا تھا۔ یہ فورس سمندری بارڈر کو سیکیور بنانے کے لیے ٹرین کی گئی ہے۔ SPS کی سلیکشن کا عمل اتنا سخت ہوتا ہے جتنا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ان کی ٹریننگ میں بھی بلیز کے جنگلات میں سخت پریشانیوں کا سامنا کرنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کینڈیڈیٹ کو مشکل سے مشکل حالات میں سروائیو کرنے کی ٹریننگ بھی دی جاتی ہے۔ SBS میں شامل ہونے کے لیے کینڈیڈیٹ کو پاس ہونے کے لیے صرف 2 اٹیمپٹ میں ہی ٹیسٹ کلیئر کرنی ہوتی ہے۔ نمبر 1، نیوی سیلز۔ امریکہ کی یہ فورس کم وقت میں اپنے مشن کو کامیابی کے ساتھ پورا کرنا اور انٹیلیجنس اکٹھا کرنے اور اپنے ٹارگیٹ کو منٹوں میں ختم کرنے کی وجہ سے انہیں دنیا کی نمبر 1 فورس کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اسے 1992 میں بنایا گیا تھا۔ SAS اور اسپیشل فورس کی طرح ان کی ٹریننگ بھی بہت مشکل ہوتی ہے۔ 25% ہی کینڈیڈیٹ اس ٹریننگ کو کمپلیٹ کر پاتے ہیں۔ ان کی سلیکشن کے عمل میں میڈیکل اسکریننگ شامل ہوتی ہے، جس کے بعد سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ کو کچھ فزیکل ٹیسٹ سے گزرنا ہوتا ہے، جس میں 12.5 منٹ میں 500 یارڈ تک سوئمنگ، 2 منٹ میں 50 پش اپس، 2 منٹ میں 50 سٹ اپس اور 10 منٹ میں 1.5 میل کی دوری طے کرنا شامل ہے۔ اس کے بعد اس یونٹ کا مکمل حصہ بننے کے لیے ہر ایک ٹرینی کو عام طور پر 1 سال سے زیادہ ایسی ہی مشکل ترین ٹریننگ سے گزرنا پڑتا ہے۔